अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। ये इस वक्त मैं मौजूद हूँ F6 के सामने जो ग्रीन बेल्ट है, रेड जोन के पास। ये उस जगह की फुटेज है जहाँ पे ये अफगानिस्तान के लोग हैं जो तकरीबन 1500 के करीब, 1500 से 2000 के करीब है और अच्छी खासी फैमिलीज़ है जो गुज़श्ता तकरीबन 1.5 माह से पाकिस्तान के अंदर प्रोटेस्ट कर रही है। इस हवाले से मैंने एक वीडियो पहले भी अपलोड की थी और इस के बारे में बताया था कि यहाँ पे ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और इनको जिन मिसाइल का सामना है उसके अंदर बेसिकली इनका जो ऑब्जेक्टिव था, जो ये चाहते हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो इनके जो इश्यूज़ हैं उनको सॉल्व करे। और पाकिस्तान के अंदर जो प्रोटेस्ट ये कर रहे हैं, इनसे मेरी बात हुई थी तो अभी बाकायदा बड़ी तफसील के साथ बात हुई और इनके जो रहनुमा है जो इसको लीड कर रहे हैं उनके साथ मेरी तकरीबन 1 घंटे बात हुई, जिसमें उन्होंने अपने कुछ मुतालबात बताए। जिसके अंदर उनसे मेरी बात हुई तो वो ये कह रहे थे कि सबसे पहले अगर उनके मुतालबात की बात बाद में की जाएगी, लेकिन पहले एक ये देखें कि यहाँ पे जो फैमिलीज़ है वो अपने बच्चों के साथ है, छोटे छोटे बच्चे हैं, इनके साथ औरतें हैं और ये लोग जो है, हालांकि जैसे आज इस्लामाबाद के अंदर जो मौसम था उसकी बात की जाए तो इंतहाई जो है तेज़ आंधी हुई, बारिश हुई। तो तकरीबन 40 डेज़ से पहले ये प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहे थे, लेकिन गुज़श्ता 3-4 दिन हो गए उनको ये रेड जोन के सामने जो ग्रीन बेल्ट एरिया है F6 का, डी चौक के साथ यहाँ पे आए। अब इनके मुतालबात की बात के बाद हम पहले अगर इनसे ये बात करें कि यहाँ पे जो लोग रहने वाले हैं, इनसे जो यहाँ पे है ये बच्चों के साथ है। पर सबसे पहले अगर इस चीज़ को सोचा जाए कि इतने बेयारो मददगार ये लोग अपने बच्चों के साथ यहाँ पे कैसे रह रहे होंगे, इनके साथ छोटे छोटे बच्चे और औरतें हैं तो किस तरह यहाँ पे सरवाइव कर रहे होंगे। जब मेरी इनसे बात हुई तो मुझे ये बताया गया और मुझे काफ़ी शर्मिंदगी भी हुई और एक तरह से अफसोस भी हुआ कि क्या बेसिकली देखा जाए तो एक इंसानियत के रिश्ते पे ही देखा जाए तो ये लोग इंसान जो यहाँ पे रह रहे हैं। और बताया ये जा रहा था कि 40 डेज़ से प्रोटेस्ट हुआ, लेकिन हफ्ते से यहाँ पे जो 4-5 दिन से यहाँ प्रोटेस्ट हो रहा, यहाँ पे अभी तक इनको इवन के पानी तक भी यहाँ पे नहीं दिया गया। और फूड की बात तो बाद में है, यहाँ पे उनके टेंट्स की बात बाद में है। यहाँ पे इस्लामाबाद के अंदर रहते हुए इन लोगों को उस तरह फैसिलिटेट नहीं किया गया। ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे। अगर यहाँ पे किसी और जगह का या कहीं और लोग प्रोटेस्ट कर रहे होते तो यकीनन इस्लामाबाद से लोग इनकी कहीं और से दूसरी जमातें इनके लिए यहाँ पे हर चीज़ की जो है वो दस्तयाबी होती, इनको हर चीज़ प्रोवाइड कर रहे होते। लेकिन अफसोस ये है कि इंसान होने के नाते भी हम लोगों ने इस हवाले से नहीं सोचा कि ये लोग अगर इतने दिनों से प्रोटेस्ट करें, उसके बाद स्पेशली एक हफ्ते से यहाँ पे अपने बच्चों के साथ, औरतों के साथ, पूरे घर यहाँ पे एक तरह से आबाद है, लेकिन यहाँ पे ज़ाहिर वो घर नहीं बने हुए जिस तरह एक कंक्रीट के घर में लोग रह रहे हैं ना। यहाँ पे इन्होंने कोई खास टेंट का बंदोबस्त है, बल्कि ये लोग जो है वो ओपनली यहाँ पे रह रहे हैं, बारिशों के अंदर भी ये इसी तरह रह रहे हैं। तो उस पर हुकूमत पाकिस्तान जो है वो क्या किरदार अदा कर रही है, इन बच्चों के लिए क्या कर रही है, इन औरतों के लिए क्या कर रही है, क्या यहाँ पे इनको इतने दिन रहे उसके दौरान स्पेशली जब इमरान खान साहब का यहाँ पे डी चौक पे मार्च हुआ और उसमें इतनी ज़्यादा शलिग हुई तो उससे ये लोग इसी एरिया के अंदर ही शलिग हो रही थी, इसी डी चौक के साथ शलिग हो रही थी। तो उससे भी ये मेरी जब इनसे बात हुई तो खासी जो है वो मुतासर हुए और ये कह रहे थे कि हमारे लिए वो रात जो थी वो सबसे मुश्किल तरीन रात थी। वैसे तो हर दिन ही हर रात हमारे लिए यह मुश्किल है, काफ़ी मुश्किल से हम यहाँ पे सरवाइव कर रहे हैं और इतने दिनों से प्रोटेस्ट के बावजूद भी इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो हमारी आवाज़ को नहीं सुन रही। इंटरनेशनल कम्युनिटी को चाहिए कि वो अपना किरदार अदा करे। अमेरिका की वार की वजह से हम लोगों ने अपने घर जो है वो खो दिए हैं, हमारे जो हुकूक थे वो ख़त्म हो गए। अब पाकिस्तान में हम इसलिए यहाँ पे बैठे हैं कि पाकिस्तान जो है वो हमारी आवाज़ को इंटरनेशनल कम्युनिटी तक पहुँचाए।
اور اسپیشلی جو ہمارے مسائل ہیں ان کو سنے، کیونکہ ہمارے اگر جب میری بات ہوئی ان کے جو رہنما تھے ان سے بات ہوئی تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایک انسان کا بنیادی حق ہوتا ہے کہ اس کو جو ہے وہ اس کو ایک گھر ملے، وہاں پہ اس کو خوراک ملے، اور باقی سہولیات تو بات کی بات ہے۔ ایک گھر ایک جانور کا بھی ہم انسان دیکھتا ہے کہ جانور کوئی پرندہ بھی اگر اس گھر کے باہر ہے تو اس کے آگے بھی دانا پانی رکھ لیتا ہے، لیکن ہمیں اتنے دن گزرنے کے باوجود یہاں پہ کسی نے آ کر ہماری ہیلپ تک نہیں کی، ہم اس طرح کی ہیلپ چاہتے بھی نہیں ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستانی گورنمنٹ جو ہے کم سے کم ہماری آواز اٹھائے، پاکستانی گورنمنٹ جو ہے وہ عالمی فورم پہ ہماری آواز اٹھائے کہ ہمارے لیے انٹرنیشنل کمیونٹی کیا کر رہی ہے۔ امریکن وار کی وجہ سے ہم لوگ متاثر ہوئے، ہم اپنے بچوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ اگر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم کسی مجبوری کے تحت بیٹھے ہوئے۔ اگر گورنمنٹ ہماری بات نہیں سن رہی ہے، انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ ہماری طرف اٹینشن نہیں دے رہی، تو ہمارے پاس اور کوئی آپشن نہیں رہ جاتا۔ انہوں نے اپنے جسم کے اوپر، میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ کفن پہن رکھے ہیں، جس میں یہ برملا یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ یہی کفن اب جو پہنا ہوا ہوتا ہے، اس کو دن میں اگر بارش ہو جائے تو یہ خشک ہوتا ہے، اسی کو پہن کے ہم یہاں گزارا کر رہے ہیں۔ لیکن اگر ہمارے جو مطالبات ہیں ان کو نہیں سنا جاتا، ان پہ آواز نہیں اگر اٹھائی جاتی تو ہم اپنے بچوں کو یہاں پہ مار دیں گے۔ ہمارے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم کچھ اور کر سکیں۔ اس لیے اس کے حوالے سے پاکستانی گورنمنٹ کو بھی چاہیے، اور پاکستانی میڈیا بھی پوری طرح، حالانکہ یہ ریڈ زون کے ساتھ ہے تو ان لوگوں کی آواز نہیں اٹھا رہا، یا انٹرنیشنل کمیونٹی جس طرح انٹرنیشنل کمیونٹی عام اگر پاکستان کے اندر کوئی اور کسی اور جگہ اگر یہ احتجاج کسی اور اینگل سے ہو رہا ہو تو انٹرنیشنل کمیونٹی ضرور پہنچ جاتی کہ یہ لوگ احتجاج کیوں کر رہے ہیں۔ لیکن کیونکہ یہ اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی سے یہ لوگ ایڈریس کر رہے ہیں کہ ان کو افغان وار کی وجہ سے اچھا خاصا نقصان اٹھانا پڑا ہے، ان کو اپنے گھر چھوڑنے پڑے، اور جس کے بعد وہ یہاں پہ مائیگریٹ ہو کے آئے ہوئے گزشتہ 5-6 ماہ سے، کچھ 3 ماہ سے ہے، 2 ماہ سے ہے، تو ان کو جو ہے باقاعدہ جو ان کے رائٹس سے ان کو انشور کیا جائے، ان کے پاس یہاں پہ رہنے کے لیے ان کے پاس جگہ نہیں ہے، انٹرنیشنل کمیونٹی ان کو وہ سہولیات دے جس کی وجہ سے ان کے گھر بار تباہ ہوئے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اور انٹرنیشنل میڈیا بھی یہاں پہ رہتے ہوئے، ریڈ زون کے ایریے کے ساتھ رہتے ہوئے بھی ان کو کور نہیں کر پا رہا۔ حکومت پاکستان کو اس میں آواز اٹھانی چاہیے کہ ان بچوں کا کیا قصور، یا ان عورتوں کو یہاں پہ اگر بیٹھی ہوئی ہے تو پاکستانی گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اپنا کردار ادا کرے اور ان لوگوں کی آواز جو ہے وہ انٹرنیشنل کمیونٹی تک ضرور پہنچائے کہ ان لوگوں کے ساتھ جو ان کا نقصان ہوا، انٹرنیشنل کمیونٹی کو اس کا ضرور حساب دینا چاہیے، کیونکہ ہمارا حق بنتا ہے کہ جب کوئی بھی، چاہے انسان ایک مشکل میں ہو، چاہے کسی بھی خطے سے ہو، کسی بھی جگہ سے ہو، ہے تو وہ انسان ہی، پھر اس کے بعد مسلمان ہے، تو ان بھائیوں کی آواز اٹھانا یا ان کے لیے جو ہے جن کی جو ایشوز ہیں ان کو حکومت تک پہنچانا، اور حکومت کو چاہیے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی تک یا یو این تک ان کے جو مطالبات ہیں وہ ان سے لے کر یو این تک پہنچائے، تاکہ ان لوگوں کو جو اتنا یہ سفر کر رہے ہیں یہ ان کا جلد از جلد اس چیز کا ازالہ ہو سکے، اور یہ واپس جو ہے وہ اپنے گھروں کو لوٹ جائے۔ یہاں پہ ان کا بیٹھنا یقیناً ایک تو حکومت پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ ہے، اور دوسرا جو ہے وہ یہاں پہ جتنا زیادہ ٹائم یہ رہیں گے تو امن امان کو بھی اس حوالے سے کوئی نقصان پہنچ سکتا ہے، یا ان لوگوں کو بھی یہاں پہ رہتے ہوئے کافی مشکلات آ سکتی ہے۔ تو اس حوالے سے حکومت پاکستان سے میری یہی گزارش ہے کہ ان لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو جلد از جلد سنیں اور ان کو حل کیا جائے۔